नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्बअतुन मिनश्शक़ावति जुमूदुल ऐनि व क़सावतुल क़ल्बि व तूलुल अमलि वल हिर्सु अला दुनिया औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइली दी बदबख्ती सलूर अलामी दी। कुम इंसान के दगा सलूर अलामी मौजूद नो दई बदबख्त दा। दगा सलूर अलामी दी इंसान लपारा दी बदबख्ती दी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइली जुमूदुल ऐन अवला अलामा दी बदबख्ती दी इंसान लपारा अगा दी स्तरगोना वूह की न बयदल दी। कुम स्तरगोना सी दी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी खौफ लवजी दी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी डार लवजी दी इंसान दी स्तरगोना वूह की न बयजी नो दा दी इंसान दी बदबख्ती अलामा दा। सी दी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी खौफ दी डार लवजी दी इंसान लस्तरगोना वूह की न बयजी। दगा वूह सी दी इंसान दी स्तरगोना बयजी दगा डेर लोई कीमत लरी। दी दग स्तरगी दी दिगसास की कीमत दी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर दरबार की डेर लोई कीमती दा। दगा द स्तरगो यव सास कई अगर कब ज़ाहिर की यव सास कई वड़कई सास कई दा, लेकिन द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सर दगी उस सास की डेर लोई कीमत। दगा दी स्तरगो दा वड़कई सास कई सी द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द डार लवजी द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द खौफ लवजी द इंसान लस्तरगो न उबईजी दा द जहन्नम पे एक सख्त वोर बांधी से आगा द टोल दुनिया पे उबो समंदरों बांधी न मड़कीजी से देग शिद्दत देग गरमाइश देग हरारत द दुनिया पे समंदरों द दुनिया पे नहरों द दुनिया पे उबो बांधी नागा मड़कीजी उन ख़त्मीजी। लेकिन द दिग यव सास की द स्तरगो पे वजह सर आगा द जहन्नम हरारत दिग इंसान लपारा बिया मर्सी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हदीस शरीफ दा नबी अलैहिस्सलाम फरमाइली से दो कतरी दो सास की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त डेर महबूब थी। यव आगा सास कई से द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे दरबार की द इंसान द स्तरगोना द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द खौफ लवजी द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द डार लवजी द इंसान लस्तरगोना वस्सीजी द इंसान द स्तरगोना द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द खौफ लवजी यव सास कई राऊजी दगा सास कई द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे दरबार की डेर मुक़र्रब और डेर कीमती और डेर महबूब था। दोमागा सास कई सी द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पलारा की द इंसान द जिस्म न उबईजी एलाए कलिमतुल्लाह लपारा द जहाद पे मैदान की द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द एलाए कलिमतुल्लाह लपारा द इंसान ल जिस्म न कुम कतरी विन तूसी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त त दगा कतरा दगा सास कई दी विन डेर महबूब था। नो दगा दो सास की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त त डेर महबूब दी। यव द स्तरगो सास कई सी द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द डार लवजी द इंसान द स्तरगो न उबईजी यव द जिस्म दी विन सास कई सी द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द एलाए कलिमतुल्लाह लपारा द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द कलिमी द उचतवलो लपारा द इंसान द जिस्म न उबईजी। नो दगा दो सास की डेर कीमती दी। नो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइली से द इंसान द बदबख्ती व अलामा दादा से द स्तरगो न द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द डार लवजी न वूख न बईजी। नो दा वूख का डेर कीमती दा। टोल समंदरुना टोल नहरुना द जहन्नम वोर नसी मड़कवलाई द जहन्नम अगर वोर शिद्दत गर्मी नसी ख़त्म वलाई, लेकिन द इंसान द स्तरगो न सी यव सास कई वलवीजी यव सास कई द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द डार लवजी राऊजी दगा यव सास कई द जहन्नम पे हरारत बांधी डेर द्रुन दा। और द जहन्नम हरारत द यव सास के वजह सरा द दिग इंसान पे बारक की सी द दिल स्तरगो न अगर वूह की सास कई वतलाई द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द डार लवजी दगा द दिपारा द निजात और द जहन्नम लपारा द अगा हरारत द गरमाइश द मुड़कवलो ज़रिया दा। दोम नंबर अलामा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिक्र कड़ी दा से दोमा अलामा द इंसान द बदबख्ती अगा द जड़ सख्तवाली दा। जड़ बे सख्ती से कुम इंसान जड़ सख्ती शिद्दती की नो अगा इंसान बदबख्त दा। दगा अलामा द बदबख्ती दा से द इंसान जड़ सख्ती द इंसान पर जड़ की नरमी नहीं पर जड़ की द नूरो इंसानानो सरा मोहब्बत नहीं बल्कि जड़ द सख्ती। कुरान मजिद की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाइली सुम्मा क़सत क़ुलूबुकुम मिन बाद ज़ालिक ब्या द दीन वरुस्ते या द तासे जुड़ुना सख्त सोलो और दुमरे या सख्त सो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई से तर तिगो नम सख्त सोलो और तिगो न दुमरा सख्त सोलो से तिगो खया दुमरा नरमी दी से बाज तिगी द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द डार लवजना राऊ गुरजीजी बाज तिगो ची द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द डार लवजी चश्मे जारी सी वेली जारी सी उबू जारी सी चीनी जारी सी दिगो ची उबू बईजी द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द खौफ और द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द डार लवजी ची। लेकिन से द इंसान जड़ सख्त सी बिया दगा तिगी नम सख्त
نو دا د انسان لپاره د بدبختی علامه ده چې د کوم انسان زړه کې سختی رالاله، زړه یې سخت سویه. الله رب العزت قرآن مجید کې هم فرمایلی دی ویل للقاسیه قلوبهم، هغه خلق چې د دوی زړونه سخت دي هغه به ویل جهنم والا کنده دوی ته نصیب کیږي، هغه د هلاکت والا کنده ده هغه خلکو لپاره چې د دوی زړونه سخت دي. نو دومه علامه نبی علیه صلات وسلام چې ذکر کړې ده هغه د زړه سختوالی ده چې د بدبختی دومه علامه ده چې انسان به زړه سخت دی، زړه کې به سختوالی شدت وایي. درېیمه علامه نبی علیه صلات وسلام ذکر کړې ده اوږد امید، اوږدو امیدونه تړل. د یو انسان عمر 40-50 کالی لیکن د پلان جوړ کړی د 100-200-300 کالو یو پلان یې جوړ کړی. نو دا اوږدو امیدونه دي، دغه اوږد امید، دا اوږدو امیدونه ساتل دا د انسان لپاره د بدبختی علامه ده. بیا انسان دغه د الله رب العزت دین ته نه پرېږدي، عبادت ته نه پرېږدي، د امید زیاتی د دا تمنای چې زما به 80-90-100-200 کاله عمر ځکه دا پلان جوړ کړی، دغه یو ځان لپاره نقشه جوړ کړی چې زه به دومره وخت کې دغه کار کوم. بیا د الله رب العزت عبادت ته دی فرصت نه پیدا کوي، د الله رب العزت عبادت نه کوي، د الله رب العزت عبادت نه غافلی. نو دغه اوږدو امیدونه ساتل دغه هم د انسان لپاره د بدبختی علامه ده. د دې وجه نه چې د دغه امید له وجې نه، د دغه اوږدو امید له وجې چې بیا دی د الله رب العزت عبادت نه کوي، بیا د الله رب العزت دین طرف ته نه متوجه کیږي، بیا دی د الله رب العزت فرائض نه ادا کوي. ځکه د دو امید لوري سبا به وکم، بل ورځ به وکم، یا کال ته به وکم، بل کال ته به وکم، بل کال ته به وکم، تر اوسه خو عمر ډیر پروت ده. نو دغه لوی امید دغه دی په بدبختی باندې راپورته کی، د بدبختی باندې را برانګیخته کی، په ده کې بدبختی پیدا کی، بیا د بدبختی کارونه کوي، نیک عمل نه کی، تر دې پورې چې بیا د ته مرګ راسي او دی په دې بدبختی کې بیا وفات سي. څلورمه علامه نبی علیه صلات وسلام ذکر کړې ده حرص، دغه د انسان لپاره د بدبختی علامه ده. دی حریص، د دنیا لالچي، لالچ اخیستی، بس د یوې نه وروسته بله، د یوې نه وروسته بله، دا مې کړي ولای، دا مې کړي ولای، دا مې کړي ولای، بس د دنیا په زیاتولو کې لګېدلی، دنیا زیاتوي. نبی علیه صلات وسلام حدیث شریف هم ده چې انسان د پاره کچیری د سرو زرو یو کنده سي نو دی به د دې لالچ کې سیاره یو مې بله ولای، بیا بله سي بیا به دی د دې لالچ کې سی یو مې بله ولای. د انسان تر هغه وخته پورې نه مړیږي چې تر څو پورې دی وفات نه سي او خوله یې د ایدرې د خوله یې د قبر په خاورو باندې ډکه نه سي. نو دغه حرص دغه د انسان لپاره ډیر د بدبختی علامه ده. نو دغه سلور شیان نبی علیه صلات وسلام ذکر کړي دي چې انسان لپاره د بدبختی سلور آرامی دي. یوه علامه دا د چې د سترګو نه د الله رب العزت د خوف له وجې اوښکه نه بهیږي. دومه علامه نبی علیه صلات وسلام ذکر کړي ده چې د زړه سختوالی دغه د بدبختی علامه ده. زړه کې شقاوت، زړه کې سختی، شدت په زړه کې، دا د انسان